बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, अल-अक़सा का मतलब अरबी ज़बान में आला है और जब हम अल-अक़सा सुनते हैं तो जो पहली चीज जहन में आती है वो मस्जिद अल-अक़सा है जो यरूशलेम में वाक़ है। ये ऐसी जगह है कि तमाम फिरकों से ताल्लुक रखने वाले मुसलमान इसे मक्का और मदीना के बाद इज्जत वाला मकाम के तौर पर देखते हैं। कुरान पाक में भी अक़सा का जिक्र मुतअद्दिद मरतबा आया। सूरह अल-इसरा में इरशाद बारी ताला है कि पाक है वो जो रात में अपने बंदे को मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गया, जिनके माहौल को हमने बरकत दी है ताकि हम उसे अपनी निशानियां दिखाएं। बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। आपको बताते चले कि मस्जिद अल-अक़सा की हुर्मत, उसकी मंज़िलत, क़द्र और मकाम के बारे में बेशतर उलमाए किराम ने बड़ी तफसील के साथ बयान फरमाया। इन्हीं में से एक डॉक्टर ज़ाकिर नाइक भी हैं, जिनका मस्जिद अल-अक़सा से मुतालिक बयान हम आज आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने मस्जिद अल-अक़सा की हुर्मत बयान करते हुए इस आयत का हवाला दिया जिसका जिक्र हमने ऊपर किया। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला फरमाता है कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा के हरम से वस्त यरूशलेम ले गया, जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की इमामत की, जहाँ तमाम अंबिया मौजूद थे, और वहाँ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान पर तशरीफ ले गए, जिसको मेराज का नाम दिया गया। ये मक्का और मदीना के बाद सबसे इज्जत वाला मकाम है। मस्जिद अक़सा और दीगर मसाजिद के तक़द्दुस में फर्क ये है कि मस्जिद अक़सा जिस सरजमीन पर है वो खुद बाबरकत है। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो सरजमीन जिसे हमने तमाम दुनिया के लिए, तमाम अक़वाम के लिए बरकत दी है। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर यह फरमाया कि ये सरजमीन मुबारक है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर इस सरजमीन को मुक़द्दस कहा। सही हदीस में भी ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाम के लिए बशारत है। सहाबा ने पूछा कि ऐसा क्यों? तो जवाब दिया कि फरिश्ते इस सरजमीन पर अपने पर फैलाते हैं। जहाँ तक यरूशलेम का ताल्लुक है, ये एक मुकद्दस सरजमीन है, ये एक मुकद्दस शहर है जहाँ बहुत से अंबिया कराम ने जिंदगी गुजारी, और ये तीन बड़े मज़ाहिब के लिए यकसा मुकद्दस जगह है। यहूदी यरूशलेम की तरफ मुंह करके इबादत करते हैं, वो मस्जिद अल-अक़सा को टेम्पल माउंट कहते हैं और इसकी तक़दीस करते हैं। जहाँ तक मसीहों का ताल्लुक है, उनके लिए यरूशलेम भी मुकद्दस शहर है। उनके लिए इसकी अहमियत यरूशलेम के पुराने शहर में चर्च ऑफ होली की मुनासिबत से है, और मुसलमानों के लिए ये क़िबला अव्वल है। यहाँ पर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के दौरान क़याम किया, इमामत कराई। और यही नहीं बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब दज्जाल जाहिर होगा तो पूरी जमीन पर गालिब आएगा सिवाय मस्जिद हरम और मस्जिद अल-अक़सा के। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में मेरे पैरोकार होंगे जो हमेशा खुलकर सच बोलेंगे और उन्हें कोई जानी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा जब तक कि आखिरी घड़ी ना आ जाए। सहाबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि वो कहाँ होंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, यरूशलेम में। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने कहा कि जहाँ तक मस्जिद अल-अक़सा की फजीलत का ताल्लुक है तो हम सब जानते हैं कि अक़सा का लफ्ज़ आला से निकला है। मस्जिद अल-अक़सा को मुक़द्दस जगह कहा जाता है। एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि रुए ज़मीन पर कौन सी मस्जिद सबसे पहले बनाई गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मस्जिद हरम। उन्होंने पूछा कि इसके बाद कौन सी बनी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मस्जिद अक़सा। और पहले मुसलमान मस्जिद अक़सा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे, बाद में नमाज के दौरान ही क़िबला रुख मस्जिद हरम की तरफ तब्दील किया गया। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने मेराज शरीफ का जिक्र करते हुए बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात मस्जिद हरम से मस्जिद अक़सा का सफर किया। मस्जिद अक़सा में तमाम अंबिया कराम मौजूद थे और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा की। It's mentioned in Sahih Muslim, volume number 1, hadith number 430, that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was transported from Masjid Haram to Masjid Haram to Masjid Aqsa. That is the night journey, and in Masjid Aqsa he leads the salah where all the prophets were present. All the prophets were present, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam did the imamat. डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का कहना था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को सफर मेराज से मुतालिक बताया तो उन्होंने यकीन नहीं किया, तो अल्लाह ताला ने आपकी नजरों के सामने मस्जिद अक़सा को ला खड़ा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की निशानियां बताते जाते जिनकी तरदीद उन लोगों के लिए मुमकिन न थी। फिर एक मरतबा जब सहाबा इस चीज पर बात कर रहे थे कि मस्जिद हरम की ज्यादा फजीलत है या मस्जिद अल-अक़सा की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी मस्जिद में एक नमाज मस्जिद अल-अक़सा में 4 नमाजों के बराबर है।
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 جگہیں ہیں جہاں تک کسی مسجد کی زیارت کے لیے سفر کر سکتے ہیں، یہ مسجد اقصی، مسجد حرم اور مسجد نبوی ہے۔ پھر ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد الاقصی کو بنا لیا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے 3 چیزوں کی دعا کی۔ پہلی یہ کہ میرے فیصلے کو اپنے فیصلے کے مطابق کر دے، دوسری چیز کہ مجھے ایسی بادشاہی دے جو میرے بعد کسی کو نہ ملے، اور تیسری چیز یہ کہ جب بھی کوئی اس مسجد میں نماز پڑھنے کی نیت سے جائے تو نماز کے بعد اس کے گناہ ایسے دھو دے جیسے وہ ابھی پیدا ہوا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 دعائیں قبول ہوئیں اور میں دعا کرتا ہوں کہ تیسری بھی قبول ہو جائے۔ That let the judgment be as my judgment. Number 2, do not give a dominion, a kingdom. Give me a kingdom which you will not give to anyone else after that. And the third was, when anyone travels to this mosque solely for praying, forgive all his sins, wash out all his sins, as though he's a newborn from the mother's womb. And the Prophet said, 2 prayers have been answered, and I pray that even the third is answered. ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک مسجد الاقصی کی فضیلت بیان کر رہے تھے اور حاضرین دم سادے انہیں سن رہے تھے۔ یقیناً اس میں کئی ایسی چیزیں ہیں جن کا بہت سے لوگوں کو پہلی مرتبہ ہی پتہ چلا۔ مسجد الاقصی کی تاریخ بتاتے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ اکثر علماء کا ماننا ہے کہ مسجد الاقصی کی تعمیر پہلے حضرت ابراہیم نے شروع کی اور حضرت سلیمان نے اس کو مکمل کیا۔ 587 قبل مسیح میں بابلی آئے، انہوں نے یروشلم کو فتح کیا اور مسجد اقصی کو شہید کر دیا۔ یہودی اس وقت تک مسجد کو ٹیمپل آف سولومن کہتے تھے۔ 17ویں عیسوی میں رومی آئے اور انہوں نے یروشلم کو فتح کیا اور مسجد اقصی مکمل طور پر شہید ہو گئی۔ انہوں نے مسجد اقصی کو ایک میدان میں تبدیل کر دیا اور یہاں گندگی پھینکنا شروع کر دی۔ بعد میں 637 عیسوی میں خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد اقصی کو دوبارہ تعمیر کرایا۔ بغیر کسی خون ریزی کے انہوں نے یروشلم کو فتح کیا، اس جگہ کی نشاندہی کی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تھی، اس کو اپنے ہاتھوں سے صاف کیا اور وہاں نماز پڑھی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ پھر وقت گزرتا گیا اور یروشلم کو مختلف مذہبی طاقتیں فتح کرتی رہیں۔ جب صلاح الدین ایوبی نے یروشلم کو فتح کیا تو انہوں نے عیسائیوں کے برعکس سلوک کیا جنہوں نے مسلمانوں کا خون بہایا تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے سب کو معاف کیا، سب کو مذہبی آزادی دی، ان کو محفوظ راستہ دیا، اتنا حسن سلوک کیا کہ غیر مسلم بھی اس سلوک سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے حال ہی کی تاریخ کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ 1947 میں اقوام متحدہ کی ایک قرارداد آئی جہاں یہودیوں کی تعداد 10% سے بھی کم تھی، لیکن انہیں فلسطین کی 55% زمین دے دی گئی اور فلسطینیوں کو 45% ہی دی گئی۔ پھر پہلی عرب اسرائیل جنگ 1948 میں ہوئی جس میں یہودیوں نے تقریباً 78% فلسطینی اراضی پر قبضہ کر لیا، اور دوسری عرب اسرائیل جنگ 1967 میں ہوئی اور انہوں نے مشرقی یروشلم پر قبضہ کر لیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا کہ اب بتائیں یہ جو فلسطین کا مسئلہ آج کھڑا ہو چکا ہے اس کا حل کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں جو اس سرزمین پر سب سے پہلے آ کر بسے یہ ان کی ہے، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ اس لاجک پر جائیں تو سب سے پہلے تو یہاں عرب آباد تھے، اس لحاظ سے یہ بھی عربوں کی پاس جانی چاہیے، مگر ان کا ماننا ہے کہ یہ یہودی ہیں جن کا اس سرزمین پر حق ہے۔ در حقیقت 6000 قبل مسیح میں جزیرہ نما پر سب سے پہلے عرب قبیلہ آباد ہوا جن کو رومیوں نے نکال دیا تھا، اور اگر یہ منطق مان لی جائے جو سب سے پہلے یہاں بسا وہ جگہ اس کی ہے تو اس کے مطابق تو عرب دنیا کے اصل حکمران ہیں، کیونکہ یہ لوگ تو پوری دنیا میں بسے تھے جو اب خلیج میں رہتے ہیں۔ So I don't agree that the person who comes first is the ruler, but even if that is the case, yes, the Arabs are. The main ruler of the world is the owner of the full world is Allah subhanahu wa ta'ala, our creator, God Almighty. And those people who follow the laws of Allah subhanahu wa ta'ala are the real rulers. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ پوری دنیا اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ اپنے بندے میں سے جس کو چاہتا ہے میراث کے طور پر دیتا ہے۔ اللہ جس کو چاہے دے سکتا ہے، اور جن پر برکت ہے وہی لوگ ہیں جو پرہیزگار ہیں، یعنی زمین کے حقیقی حاکم وہ ہیں جو زمین پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قانون کو قائم کرتے ہیں۔ ایک عرب قبیلہ ہے جو ظلم کر رہا ہے، انصاف نہیں کرتا، ان کو دنیا پر حکومت کرنے کا کوئی حق نہیں۔ قرآن کے مطابق حقدار وہی لوگ ہیں جو آج بھی انصاف پر ہیں اور انصاف پر ہیں۔
ڈاکٹر ذاکر نائک نے آخر میں کہا، آج جو فلسطین کے حالات چل رہے ہیں ان میں ہمیں صرف اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیں اور اتحاد سے رہیں، خود بھی حفاظت کریں اور فلسطینی بھائیوں کے لیے بھی آواز اٹھاتے رہیں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ فلسطین کو آزاد کرے اور ہم تمام مسلمانوں کو کم سے کم ایک مرتبہ یہ موقع ضرور دے کہ ہم مسجد الاقصی میں جا کر نماز ادا کر پائیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔